السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا أمير محترم हज़रात उलमा इकराम मोहतरम बुज़ुर्गों नौजवान भाइयों प्यारे बच्चों परदर्शी माँ और बहनों उन्वान है तौहीद और उसके अकसाम। तो चूंकि वक्त बहुत कम है और उन्वान इंतहाई तफसील तलब है तो चंद बिखरी बिखरी बातें मुख्तसर वक्त में मैं बयान कर देता हूँ। पहले तौहीद का मतलब समझ लें। तौहीद का लुगवी माना है एक करना एक समझना, ये तो उसका लुगवी माना है। सबसे अहम चीज तौहीद के ताल्लुक से जहन नशीन किया जाए, उलमा की जनाब में एक बहुत ही प्यारा नुक्ता है, अजीबोगरीब इस्तिदलाल तौहीद की नाजुकियत पर। पहले वो हदीस पढ़ लेते हैं। हदीस इस तरह, वान अदी इब्न हातिम रजी अल्लाह तआला अन्हु أن رجلا خطب عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيهما فقد غوى فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بئس الخطيب أنت قل ومن يعص الله ورسوله قال ابن نمير فقد غوي رواه مسلم في كتاب الجمعة حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث پاک کو ایسے ہی मुस्लिम किताब जुमुआ के अंदर लाए रावी, जैसा कि मालूम है हजरत अदी इब्ने हातिम रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक ऑरेटर, एक खतीब, एक मुकर्रर तकरीर करने वाला खड़ा हुआ और उसने तकरीर से पहले जो खुतबा मसनूना होता है उसको इस तरह पढ़ा। उसने मन युतिल्लाह व रसूलहु फकद रशदा, जो अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा वो सही राह पर है। बराबर। अच्छा, अब यहां जहां इताअत की बात आई थी वहां उसने क्या कहा, मन युतिल्लाह व रसूलहु, अल्लाह के बाद वाव की फसल लाकर रसूल को अलग किया उसने। लेकिन जब दूसरा जुमला वो बोला وَمَنْ يَعْصِهِمَا فَقَدْ غَوَى, और जिसने दोनों की नाफरमानी की वो गुमराह हुआ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बर्दाश्त नहीं हुआ, फौरन आपने कहा बीसल, जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये अंदाज नहीं है डांटने का। आप तो बड़े रहीम, बड़े शफीक और उम्मत के ऊपर बड़े रऊफ और रहीम थे। आपका यह अंदाज नहीं था कि आपको इस तरह डांटे किसी को, लेकिन आपका यह अंदाज बताता है आप जुमले कि सख्ती को आप देखें। आपने फरमाया बीसल खतीबु अंता, अरे तू कितना बुरा मुकर्रर है भाई, तू कितना खराब ऑरेटर है। अपने मिजाज के खिलाफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती का यह अंदाज इख्तियार फरमाया। क्यों? इसलिए कि उसने जहां अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की बात आई, अल्लाह को अलग करके रसूल को अलग करके बीच में वाव की फसल लाया, लेकिन जब नाफरमानी की बात आई तो उसने तस्निया का सेगा इस्तेमाल कर दिया, दोनों को मिला दिया। वमन यासीहिमा, लगा दोनों की जो नाफरमानी करे। हे कमाल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि तौहीद कितना नाजुक मामला है, बाल से ज्यादा बारीक। और एक नुक्ता और भी बताऊं, हम लोग बोलते रहते हैं शिर्क मत करो, शिर्क मत करो, शिर्क मत करो, ये नहीं कहा गया शिर्क मत करो, कहीं भी नहीं है शिर्क मत करो। आगे शैअन, कुछ भी शिर्क ना करो, कभी मतलब समझे आप। नकरा अगर तहतन नफिया तो उसका क्या फायदा होता। चलिए अभी हदीस के ऊपर अभी यहां रुके रहिए, एक हदीस और पढ़ देते हैं। हदीस इस तरह, वान अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لكل نبي دعوة مستجابة,
وَإِنِّي اخْتَبَأْتُ دَعْوَتِي شَفَاعَةً لِأُمَّتِي يَوْمَ الْقِيَامَةِ فَيَنَائِلَةٌ إِنْ شَاءَ اللَّهُ مَنْ مَاتَ مِنْ أُمَّتِي لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ شَيْئًا. رواه مسلم في كتاب الإيمان. حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث کو اسی کتاب الإيمان ملا ہے. راوی حضرت ابو ہریرہ. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جتنے بھی انبیاء آئے ان کی بہت ساری دعائیں اللہ نے نہیں قبول کی, بہت ساری دعائیں قبول فرمائیں, لیکن ایک دعا کے بارے میں یہ ضمانت دی, گارنٹی دی کہ وہ دعا ضرور قبول کروں گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمام انبیاء کرام نے دنیا میں دعا مانگ لی, سب کی دعائیں قبول ہو گئی, لیکن میں نے وہ دعا نہیں مانگی. میں نے بچا کر رکھا ہوا ہے اسے قیامت کے دن اپنے امتیوں کی سفارش کے لیے. اور اب سارے لوگ خوش ہو گئے کہ نبی جب سفارش کر دیں گے. یہ شفاعت کا غلط تصور ہمارے ذہنوں میں گھسا ہوا ہے کہ نبی سفارش کر دیں گے, دامن پکڑ کر مچل جائیں گے, بس بخش دیے جائیں گے اور جنت میں چلے جائیں گے. آگے بتایا گیا کہ یہ سفارش نبی کی سب کو نصیب نہیں ہوگی, اس خوش نصیب کو یہ سفارش نصیب ہوگی, من مات من امتی لا یشرک باللہ, جو اللہ کے ساتھ شرک نہ کر کے گیا ہو, شیئن کچھ بھی. یہ کچھ بھی کا معاملہ بڑا عجیب ہے. ہم لوگ دانستہ نہ دانستہ یہ شیئن والی جو شرک کا معاملہ ہے وہ کرتے رہتے ہیں. کہتے ہیں اتفاق سے ہماری ملاقات ان سے ہو گئی. ارے اتفاق کیا چیز ہے؟ اتفاق اور کوئنسیڈنس دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے. ایوری تھنگ از پلانڈ بائی اللہ. اللہ تبارک و تعالی نے ہر چیز پلان کیا ہوا ہے. دیکھیے نادانستہ طور پر ہم نے ایک ایسا کلمہ کہہ دیا جو کلمہ شرک کی دہلیز کے اوپر کھڑا ہوا, بلکہ شرک کی سرحد میں داخل ہو گیا. تو شیئن حضرت, اب حضرت کے اوپر بھی بعض لوگوں نے اعتراض کیا ہے کہ حضرت بھی مت کہا جائے, یہ بھی کہیں شیئن کے دائرے میں داخل نہ ہو جائے. تو شرک کا معاملہ بہت ہی باریک ہے, اور یہ میں نہیں کہہ رہا بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی چال, ارے یہ جب چلتا ہے شرک تو اس کے قدموں کی آواز سنائی نہیں دیتی ہے. دبیب نمل کا کہ چیوٹی چلتی ہے تو کیا چیوٹی کے چلنے کی آواز سنائی دیتی ہے؟ نہیں. جب چیوٹی کی چال کی طرح اس کی چال ہے تو یہ زندگی میں کب چلا آئے اور کب شیئن والی بات ہماری زندگی سے نکل جائے. لوگ بہت ہی غیر محتاط ہیں, کیئرفل نہیں ہیں اس تعلق سے. شرک مت کرو, شرک مت کرو, اور کتنی شرک کی قسمیں ہیں جو ہماری زندگیوں میں در آئی ہیں اور ہمیں احساس بھی نہیں اس کا. دبیب نمل کی طرح, دبیب نمل کی طرح. تو ہمارا یہ کہنا کہ سارے کے سارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش کے دائرے میں آ کر بخش دیے جائیں گے, یہ غلط تصور ہے. یہ من مات من امتی لا یشرک باللہ شیئن, ایک تو شرک نہ کر کے گیا ہو اور کچھ بھی شرک نہ کر کے گیا ہو. نکرہ تحت نفی آئے تو عموم کا فائدہ دیتا ہے, شیئن نکرہ ہے اور لا نفی ہے. اس کا مطلب شرک کی کوئی بھی قسم لے کر کے اگر وہاں گیا کوئی کمپرومائز نہیں ہے. گناہ کے اوپر اللہ کی مشیت کے اوپر موقوف ہے, وہ اللہ چاہے تو بخش دے, مگر اگر شرک کر کے گیا ہے تو یہ سوچ لے کہ اس کی بخشش ناممکن ہے, بخشا نہیں جائے گا. یہی وجہ ہے کہ تمام انبیاء کرام کی دعوت کا نقطہ آغاز, نقطہ وسط اور نقطہ اختتام یہی توحید کا مسئلہ ہے. پوری زندگی بتاتے رہے توحید یہ ہے, توحید یہ. اگر کہیں ایسا کچھ نظر آیا جو توحید نہیں ہے, شرک کی قبیل سے, فوراً اس پر نکیر کی گئی اور بتایا گیا کہ اس سے باز آ جاؤ, یہ خطرناک چیز ہے, خطرناک چیز ہے یہ. تو وہ جو خطیب تھا اس نے رسول اور اللہ کو واؤ کے ذریعے ذکر کرنے کے بجائے ڈائریکٹ ہما کا صیغہ استعمال کیا, جو دونوں کی نافرمانی کرے. ایک نقطہ اور بتاتا ہوں, غالباً امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے ایک جملے سے مستفاد ہے کہ ذہنوں میں بٹھاؤ اس نقطے کو, کہ غیرت جو ہوتی ہے نا وہ محبت کے تابع ہوتی ہے. جملہ ریپیٹ کرتا ہوں, غیرت جو ہوتی ہے وہ محبت کے تابع ہوتی ہے. اللہ سے جتنی محبت کرنے والا آدمی رہے گا وہ توحید کے تعلق سے اتنا ہی غیرت مند ہوگا. اللہ سب سے زیادہ غیور ہے, اس کے بعد اس کا نبی ہے, اور شرک سب سے زیادہ بے غیرت ہے اور توحید سب سے زیادہ غیرت ہے.
नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नकीर फरमाई और डांटा, कहा कि तू कितना बुरा खतीब है, पीसल खतीब बनता, तूने मुझे अल्लाह के साथ मिला दिया। हम लोग कहते कहते अल्लाह और उसके रसूल चाहे, अच्छा वो हदीस भी मिला लेते, अभी इस हदीस पर रुके रहे, एक तीसरी हदीस पढ़ देते, हदीस इस तरह। वान अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा قال جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ما شاء الله وشئت قال جعلتني عدلا قل ما شاء الله رواه الطبراني في المعجم الكبير। हजरत इमाम तबरानी रहमतुल्लाह इस हदीस को ऐसे ही मौजम कबीर के अंदर लाए हैं, रावी हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास हैं। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कि एक आदमी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और ये कहने लगा मा शा अल्लाह वशीता, जो आप चाहें और अल्लाह चाहे। नहु पढ़ने वाले पढ़ाने वाले उलमा बैठे हुए, मातूफ और मातूफ अलैह के दरमियान एक हुक्म होता है, जो दोनों जैसे कहा जाए जैद और बकर दोनों आए, जाहिर है कि जैद के ऊपर भी आने का हुक्म है और बकर के ऊपर भी आने का, मजीयत में दोनों शरीक है, मजीयत का हुक्म दोनों के ऊपर है। तो अब ये अगर कहा जाए कि जो अल्लाह चाहे और जो आप चाहे, तो मशीयत के अंदर दोनों शरीक हो गए, गोया कि उस आदमी ने मशीयत में अल्लाह की रसूल को शरीक कर लिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डांटा, कहा कि जालतनी अदलन, तूने मुझे अल्लाह के बराबर कर दिया, एक जगह निदन है, तूने मुझे अल्लाह का शरीक बना दिया। हालांकि उसने यही तो कहा था जो अल्लाह चाहे और आप चाहे। देखिए एक हुक्म मशीयत का जो अल्लाह के ऊपर लग रहा था, वही हुक्म वाव के जरिए नबी के ऊपर लगा दिया गया, नबी ने फौरन नकीर फरमाई, गलत है ये जुमला इस तरह से गलत है। हम जाने अनजाने में कितने जुमले बोलते रहते हैं जो शिर्क की सरहद में दाखिल है, माशा अल्लाह वशीत, और आपने तनकीद करने के बजाय नकीर करने के बाद फरमाया कुल माशा अल्लाह, एक बात में माशा अल्लाह वहदहु, सिर्फ माशा अल्लाह बोल, जो अल्लाह चाहे, मेरी क्या भी साथ है कि मैं अल्लाह की मशीयत में दखल अंदाज। अल्लाह, देख रहे हैं आप बारीकी तौहीद की, इसको कहते हैं तौहीद की बारीकी, बारीकी कहते हैं इसको। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बर्दाश्त नहीं फरमाया के मासियत का जहां तक मामला आए तो वाव के जरिए फसल ना करते हुए डायरेक्ट होमा के जरिए जिक्र किया जाए, और जो अल्लाह की नाफरमानी करे, रसूल की नाफरमानी करे, वाव ना लाया जाए। आप हसासियत देख रहे हैं ना, शिर्क की कबाहत और तौहीद की नाजुकी है, समझ में आया आपके। एक बात आपसे पूछता हूं, कोई चीज अगर अपना मकसद खो दे तो उसके साथ क्या सलूक किया जाता है? मसलन ये पेड़ है, इसका काम क्या है, इसका मकसद क्या है? इस पेड़ का मकसद ये है कि फल दे, अगर ये अपना मकसद खो दे यानी फल देना छोड़ दे तो इसे काट करके चूल्हे में लगा देते हैं, जला देते हैं। आपको मालूम है कि हमारी तखलीक का मकसद क्या है? मौज मजा करना, जिंदगी ऐसे ही गुजार लेना और दुनिया से चले जाना, कतान नहीं। अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया जैसे हर चीज का एक मकसद है, ये दरख्त हमारे सामने, इसका मकसद है फल देना, और कोई चीज अगर अपना मकसद खो दे तो उसे काट दिया जाता है, जला दिया जाता है, चूल्हे में झोंक दिया जाता है। अल्लाह ने फरमाया वमा खलक्तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मैंने जिन्नों और इंसानों को पैदा किया है, मकसद मेरी इबादत है। अब अगर आदमी इस तौहीद को जो मकसूद है, तौहीद इबादत, अगर आदमी छोड़ दे तो उसके साथ क्या मामला किया जाएगा? वही जो पेड़ के साथ किया जाएगा, जो अपना मकसद खो दे और फल देना छोड़ दे। तो गोया के तौहीद बहुत ही नाजुक है। एक बात मालूम हुई, उसकी जो जिद है, उसका जो अपोजिट है शिर्क, उसकी चाल चींटी की चाल की तरह है, जिंदगी में जरा पता भी नहीं चलता। तो वो जो नाजुकियत है उसको ध्यान में रखा जाए। और दूसरे, हमारी जिंदगी का मकसद तौहीद है, अगर उस मकसद से हम हट गए तो हमारे साथ वही सुलूक किया जाने वाला है जो पेड़ का अपना मकसद फल देना खो देने के बाद होता है। तीसरी चीज तौहीद के ताल्लुक से ये ध्यान में रखें के अल्लाह तबारक व ताला ने तमाम अंबियाए किराम को जो भेजा है, उनकी बेसत का जो मकसद है
वो मकसद यही तौहीद है। ये दो तीन बातें जहन में रखें। उसके बाद जो अकसाम के ताल्लुक से बात कही गई है उसको बयान करने से पहले एक बात और बता देता हूं कि ये अल्लाह तबारक व तआला का हक। मैं एक बात आपसे कहूं कि अगर मेरा हक आपके ऊपर है तो आपका क्या फर्ज बनता है? फर्ज ये बनता है कि आप मेरा हक अदा कर दें। आपका हक मेरे ऊपर है तो मेरा ये फर्ज बनता है कि वो हक मैं आपको अदा कर दूं। करेक्ट? जानते हैं सबसे बड़ा हक अल्लाह का आप लोगों के ऊपर, बंदों के ऊपर क्या है? आइए वो हदीस देख लेते हैं। हदीस इस तरह, वान मुआज रजी अल्लाह ताला अन्हु قال كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار يقال له عفير فقال يا معاذ هل تدري حق الله على عباده وما حق العباد على الله قلت الله ورسوله اعلم فقال فإن حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا فقلت يا رسول الله أفلا أبشر الناس قال لا تبشرهم فيتكلوا رواه البخاري في كتاب الجهاد والسير حضرت امام البخاري رحمه الله اس حدیث کو کتاب الجهاد والسير بخاری شریف میں لائے راوی حضرت معاذ بن جبل ہیں وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے گدھے کے اوپر بیٹھا ہوا تھا گدھا چل رہا ہے اچانک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا کہ معاذ تمہیں معلوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا حق تمہارے اوپر کیا ہے اور پھر بندوں کا حق اللہ کے اوپر کیا ہے؟ یہ دونوں حقوق جانتے ہو؟ انہوں نے ڈائریکٹ کہہ دیا اللہ اور رسول والا، اللہ اور اس کے رسول زیادہ جانتے ہیں، مجھے معلوم ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا سنو، اللہ کا حق بندوں کے اوپر یہ ہے، یہ سب سے بڑا حق ہے کہ ان یعبدو کی صرف اسی کی عبادت کریں، ولا یشرکو بہ شیئن، دیکھو یہاں شیئن پھر بھی ہے، نکرت آتا نبی، کچھ بھی اس کے ساتھ شرک نہ کریں۔ یہ اللہ کا حق ہے۔ اب ظاہر ہے کہ یہ حق آپ کو ادا کرنا ہے، اگر آپ نے حق نہیں ادا کیا تو گویا کہ آپ نے اللہ کا حق مار لیا، اور کتنا بڑا گناہ ہے۔ ایک عام آدمی کا حق مار لینا کتنا بڑا پاپ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا اگر حق مار لے تو آپ کے ساتھ کیا سلوک کیا جانے والا ہے، اور اگر آپ نے یہ حق ادا کر دیا تو آپ کے ساتھ اللہ اپنا حق کیسے ادا کرنے والا بتا دیا گیا۔ فَإِن حَقَّ الْعِبَادِ اللہ، بندوں کا حق اللہ کے اوپر یہ ہے، اللہ يعذب من لا يشرك به شيئا، اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو عذاب نہ دے، جہنم میں نہ ڈالے جو اس کے ساتھ شرک کر کے نہ گیا ہو۔ کتنی بڑی خوشخبری ہے کہ جو شرک کر کے نہیں گیا ہے اللہ تبارک و تعالی اسے جنت میں ڈالنے والا ہے، اور جو شرک کر کے گیا ہے بالکل اس کا اپوزٹ معاملہ ہے۔ انه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنه وما واه النار وما للظالمين من انصار، جہنم میں جانے والا، اور اس کے اوپر جنت جب حرام ہو گئی تو جانے والا کہاں؟ سیدھے جہنم میں جانے والا ہے۔ جنت حرام ہو گئی تو کہاں جانے والا ہے؟ جہنم میں جانے والا ہے۔ اللہ، تو یہ اللہ تبارک و تعالی کا حق ہے، توحید، یہ آپ کو ادا کرنا ہے۔ ایک چیز اور ہے، ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ کہاں ہم لوگ شرک کرتے ہیں، پوری زندگی تو شرک سے بھری ہوئی ہے، پوری زندگی شرک سے بھری ہوئی ہے۔ مشرکین بھی کہتے تھے کہ اس کا کوئی شریک نہیں ہے۔ اچھا، یہ بھی کہتے تھے کیا؟ یہ تو کہتے تھے کہ رازق وہی، خالق وہی، مدبر وہی، متصرف وہی، محی وہی، ممیت وہی، سارے اوصاف کا، سارے اوصاف سے متصف وہی۔ کیا یہ بھی کہتے تھے کہ اس کا کوئی شریک نہیں؟ ہاں کہتے تھے وہ۔ عجیب بات ہے، اللہ کو مدبر اور متصرف، خالق، اپنا خالق ماننے کے باوجود بھی ایک بات اور بولتے تھے وہ کہ اس کا کوئی شریک نہیں۔ چلو وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں۔ حدیث اس طرح، وان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال کان المشرکون یقولون لبیک لا شریک لک قال فيقول رسول الله صلى الله عليه وسلم ويلكم قد قد ويلكم قد قد فيقولون الا شريكا هو لك تملكه وما ملك يقولون هذا وهم يطوفون
बिल बैती रवाहु मुस्लिम फी किताबिल हज। हजरत इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह इस पूरी हदीस को ऐसे किताबुल हज के अंदर लाए के मुशरिकीन कहते कानल मुशरिकून यकूलून, मुशरिकीन ये कहते थे ए अल्लाह हम तेरे दरबार में हाजिर हैं, हम तेरे सामने हाजिर हैं, लब्बैक ला शरीक लक, हम एतराफ करते हैं कि तेरा कोई शरीक नहीं। देख रहे हैं आप, यहाँ भी नकरत आतन नफी है, वो भी ला नफी जिन से है, बाकायदा शरीक के ऊपर दाखिल है, ला रजुल फिद्दार की तरह ला शरीक लक, तेरा कोई भी शरीक नहीं, जैसे कहा जाए ना ला रजुल फिद्दार, जिनसे रजुल का कोई भी आदमी घर में नहीं है, ला रजुल फिद्दार, इसी तरीके से शिर्क की कोई भी जिन्स का जो मामला है तेरा कोई भी शरीक नहीं है। ये देखो बोल रहे हो तेरा कोई शरीक नहीं, सब कुछ मानने के बाद बोलते थे तेरा कोई शरीक नहीं। अब बताइए अगर मुशरिकीन ये एतराफ करते हो कि अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, फिर उन्हें मुशरिक क्यों कहा गया, फिर उन्हें खुशखबरी दी गई जहन्नम की कि तुम्हें जहन्नम में डाल दिया जाने वाला। अरे भाई एक आदमी अल्लाह को सबसे बड़ा मानता है और ये इकरार करता है कि तेरा कोई शरीक नहीं तो मुशरिक कैसे हुआ, जब वो बोल देता है कि भाई तेरा कोई शरीक नहीं तो मुशरिक कैसे हुआ, तो वहां एक लफ्ज है गौर किया जाए कानल मुशरिकून यकूलून, बात थी उनकी खाली बात थी, अकीदा क्या था, अकीदा आगे बताया गया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जहां तक ये बात तुमने कही है ना ला शरीक लक, ए अल्लाह तेरा कोई शरीक नहीं, कद कद स्टॉप स्टॉप यू स्टॉप स्टॉप, रुक जाओ रुक जाओ, अरे तुम्हारी खराबी हो रुक जाओ, आगे कुछ मत बोलो, तुमने अल्लाह को बड़ा मान लिया और ये भी इकरार कर लिया कि उसका कोई शरीक नहीं, ये तुमने कह दिया, अरे रुक जाओ रुक जाओ, कद कद, लेकिन वो रुकते नहीं थे ये इकरार करने के बाद कि तेरा कोई शरीक नहीं, ये बोलते थे एक शरीक है तेरा कि वो तेरा मालिक नहीं मगर तू उसका मालिक है, यही है जो आज शिर्क है। क्या कि तौहीद अस्मा और सिफात का मतलब सब, अब वो बता दूं यहीं पर कि तौहीद की तीन किस्में जो है ना, तौहीद रबूबियत, तौहीद उलूहियत, तौहीद अस्मा और सिफात, इन तीनों के दरमियान रब जानते हैं क्या, ये तौहीद रबूबियत ये दलील है इसकी तौहीद उलूहियत की, और तौहीद उलूहियत की दलील अस्मा और सिफात है, तौहीद अस्मा और सिफात है, ये इस तरीके से तीनों का आपस में ताल्लुक है। एक दलील दे देता हूं मैं, शुरू में कहा गया, दावा किया गया अल्लाह खैरुन अम्मा युशरिकून, अल्लाह फरमा रहा अल्लाह बेहतर या मुशरिकीन के ये माबूद, अरे कट्टे से कट्टा मुशरिक भी नहीं बोल सकता कि भाई अल्लाह से बेहतर ये लोग है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने दलाइल पेश किए, अम्मन खलकस समावाति वल अर्द व अनज़ल लकुम मिनस समाई मान फअंबतना बि हदाइक ज़ात बहजा मा काना लकुम अन तुम्बितु शजरहा अइलाहुम मा अल्लाह बल हुम क़ौमुन यादिलून। ये ज़मीन और आसमान किसने बनाए, देखो तख्लीक तख्लीक, ये तख्लीक रबूबियत है, रबूबियत के दायरे में, और आसमान से पानी किसने बरसाया, ये भी रबूबियत है, और बारों ने बागात किसने उगाए, ये भी रबूबियत है। मा कान लकुम अन तुम्बितु शजरहा, तुम्हारी औकात नहीं, तुम्हारी औकात नहीं कि तुम एक दरख्त पैदा कर सको, कोई साइंटिस्ट यह दावा नहीं कर सकता, कोई बाबा यह दावा नहीं कर सकता, और कोई भी यह दावा नहीं कर सकता कि वो एक दरख्त पैदा कर सकता है। अरे गैर जानदार से जानदार पैदा करने की तमाम कोशिशें साइंटिस्ट की नाकाम हो चुकी हैं, आज तक कोई भी गैर जानदार से जानदार नहीं बना सका है। वो डोली बनाया था उसने, स्विस कोई साइंटिस्ट था, और क्या किया उसने भाई, खुलैया ले लिया उसने, उसके बाद उसने बनाया। अरे भाई बेजान चीज से बनाओ ना, बेजान चीज से बना करके बताओ। तो माँ का तुम्हारी औकात नहीं, माँ का रकुम का क्या तर्जुमा किया जाए, तुम्हारी औकात नहीं कि तुम एक उसका दरख्त उगा सको। उसके बाद देखो अइलाहुम्मा अल्लाह, क्या अल्लाह के साथ, देखो उलूहियत यानी दलील बनाया गया रबूबियत को उलूहियत की, और फिर अमन जाल अर्द करारम वजाल खिलालह नहारम वजाल लह रवासी वजाल बैन अल बहरैन हाजिज़ा, अरे जमीन को करारगाह किसने बनाया, लोग उसकी कशिश शिकल इतनी नहीं है कि आदमी जो है जमीन में धंसता चला जाए, और इतनी कम भी नहीं है कि जमीन पर जब चले तो लुढ़कने खाता फिरे, ऐसा भी नहीं है, जमीन को करारगाह बनाया और दरिया बनाए, दोनों साथ साथ चलते हैं लेकिन दोनों का जो सरफेस टेंशन है वो अलग अलग होता है। अल्लाह
वक्त नहीं है, बयान किया जाता। और उसके बाद फिर पूछा गया इलाहुम्मा अल्लाह, अल्लाह के साथ कोई और। देखिए तौहीद रबूबियत को दलील बनाया गया। तौहीद उलूहियत जो दावा है ये मैं ही इलाह हूं, मेरी ही इबादत हूं। और आखिर में ये बयान कर दिया गया जब मैं सारी चीजें ये सब तुम इकरार करते। अच्छा सुकूत इस बात की दलील है कि इनके पास कोई जवाब नहीं। ये सुकूत इस बात की दलील है कि मुखालिफ के पास इसका कोई जवाब नहीं है कि ये सारे काम अल्लाह ही करता है। तो सवाल ये किया गया कि सारे काम करे अल्लाह और इबादत का मुस्तहिक कोई दूसरा करार था। ये तो बेअक्ली है, कितनी बेहूदा और फजूल बात है कि ये सारे काम करे अल्लाह और इबादत का मुस्तहिक कोई और। अल्लाह, इबादत का मुस्तहिक और कैसे हो सकता है ये बताया गया। अच्छा एक बात और बता करके बात को खत्म कर देता हूं। तौहीद जो है ना, अगर आदमी की जिंदगी में नहीं है उस जैसा थाली का बैगन और कोई नहीं। कुरान में है कि आदमी थाली का बैगन होता है। कैसे? अल्लाह ने फरमाया फैदा रकिबू फिल फुल किताबुल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन। जब तुम कश्ती में सवार होते हो तो सिर्फ अल्लाह को भजो। कोई मुसीबत आ गई, कश्ती डामाडोल होने लगी, तला तुम में आ गई, अब डूबी की तब डूबी, तो तुम अल्लाह ही को पुकारते हो। फलम्मा नजाहु मिनल बर, जब तुमको हम नजात दे करके खुशकी पर पहुंचा देते हैं तो इज़ाहुम युशरिकून, तो शिर्क करने लगते हो। अब देखो जब तक आदमी मुसीबत में था अल्लाह को याद किया, और जैसे ही वो सुख में पहुंचा शिर्क करने लगा। तो ये दो थाली का बैगन हुआ कि नहीं हुआ? कभी इधर कभी उधर, यानी दुख में तो अल्लाह को याद करता। अच्छा फिर दलील दी गई कि ये मुसीबत के वक्त आदमी सिर्फ अल्लाह को क्यों पुकारता है, दूसरों को क्यों नहीं पुकारता? खुशी में तो सबको पुकारता है, दुख में सबको क्यों नहीं पुकारता? उसका जवाब दिया गया है वहीदा मस्सकुम ज़ुर्रु फिल बहरि ज़ल्ला मन तदउना इल्ला इय्या। अरे जब समुंदर में कोई मुसीबत आ जाती है तो सिर्फ तुम अल्लाह को पुकारते हो। अच्छा जो तुम्हारे दूसरे माबूदाने बातला वो कहते वो गुम हो जाते। ज़ल्ला का मतलब होता गुम हो जाते, पता भी नहीं लगता किधर गए। पता ये चला कि सारे माबूदाने बातला का गुम हो जाना और मुसीबत के वक्त दरिया में सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला को याद करना, ये दलील है इस बात की तौहीद इंसान की है और शिर्क गैर फितरी चीज है। तो जो लोग शिर्क को अपनाए हुए हैं दर हकीकत वो गैर फितरी अमल के मुर्तकिब हो रहे हैं। अल्लाह। और ये तो कहा गया एक हदीस पढ़ करके बात को खत्म कर दूं कि तौहीद फितरत है। हदीस हदीस इस तरह वान अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطره فابواه يهودانه او ينصرانه او يمجسانه كما تنتج البهيمه هل تحسون في رحم جدع ثم يقول واقرؤوا ان شئتم فطره الله التي فطر الناس عليها لا تغيير الخلق الله رواه احمد في مسنده। حضرت ابو هريره فرماتے ہیں کہ ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے۔ بعض لوگوں نے اس کی تفسیر اسلام سے کی ہے، بعض لوگوں نے فطرت کی تفسیر توحید سے پیدا کی ہے۔ یعنی انسان کی فطرت ہی توحید ہے۔ غلط ماحول میں جا کر کے آدمی شرک کا ارتکاب کرتا ہے، مشرک بنتا ہے، ورنہ انسان کی فطرت توحید ہے۔ توحید ربوبیت کا مطلب یہ ہوا کہ سب کچھ اللہ ہی کرتا ہے، تمام افعال اللہ کے۔ مطلب یہ ہوا کہ ہمیں اللہ ہی کی عبادت کرنی چاہیے۔ توحید اسماء و صفات کا مطلب یہ ہے کہ جتنے اوصاف اللہ تبارک و تعالی نے اپنے لیے ثابت کیے ہیں اور نبی نے اللہ کے لیے ثابت کیے، تمام اوصاف کو ویسے ہی مانا جائے بلا تکیف، بلا تمثیل اور بلا تحریف، اسی طریقے سے مانا جائے۔ اور اگر کوئی آدمی اللہ کی اس صفت کو من مان دوسرے کے لیے مان لے تو یہ توحید ہے۔ توحید اسماء و صفات سے نکل کر کے اسماء اور صفات کے شرک کے اندر پہنچ جاتا ہے آدمی۔ اس کی ایک مثال دے کر کے بات کو ختم کروں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہم فلاں جگہ گئے، ہماری مراد پوری فرما دیجئے۔ اب یہ سن رہے ہیں بھئی لاکھوں لوگ اپنی اپنی مرادیں مانگ رہے ہیں، تو کیا یہ ساری آوازیں، اب یہاں آدمی اگر بولنے لگے سارے لوگ بولنے لگے تو کسی کی آواز سمجھ میں نہیں آئے گی۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا تم بھی سنتے ہو، میں بھی سنتا ہوں، تمہارے سننے میں میرے سننے میں کتنا فرق ہے وہ دیکھو۔ انہو یعلم الجہر من القول، میں پہلے حیران ہوا کہ انہو یعلم الجہر من القول کیوں کہا گیا۔ یہ کہا جاتا کہ دھیرے بولتا ہے آدمی تو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں سنتا، یہاں زور سے بولتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ سنتا ہے۔ یہاں جہر کہہ کر کے بات کیا کہی جا رہی ہے؟ بتایا گیا کہ بہت سارے لوگ، لاکھوں لوگ ایک جگہ جمع ہو کر کے مختلف زبانوں میں اگر اللہ کے سامنے اپنی اپنی مرادیں پیش کر رہے ہوں تو اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی آوازوں کو ڈیفرنشیٹ کر لیتا ہے، ممیز کر لیتا ہے، سب کی مرادیں پوری کر دیتا ہے۔ یہ اور کسی انسان کے بس کی بات نہیں۔ اگر آدمی یہی صفت بے عینی کسی مخلوق کے اندر مان لے، یہ شرک فی الاسماء و صفات ہے۔ یہ سمجھ میں آیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں نیک عمل اور اچھی سمجھ کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔